नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आपकी मोहब्बतों और चाहतों के साथ लियाकत नवाज़ मालिक हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, इस सिलसिले को अब आगे बढ़ाते हैं। 1958 में अयूब खान साहब ने मार्शल लॉ लगा दिया। 1960 के शुरू में ईस्ट पाकिस्तान में कुछ लोगों ने ये प्रोपेगेंडा करना शुरू कर दिया कि चूँकि ईस्ट पाकिस्तान की जो बरामदात हैं वो मगरबी पाकिस्तान से ज़्यादा हैं और मशरक़ी पाकिस्तान को उनका जायज़ हिस्सा नहीं मिल रहा। तो उन्होंने ये एक प्रोपेगेंडा किया कि जो मगरबी पाकिस्तान की जो हुकूमत है या मगरबी पाकिस्तान के जो हुक्मरान हैं वो मशरक़ी पाकिस्तान का हक सलब कर रहे हैं। अयूब खान के वज़ीर कानून जस्टिस इब्राहिम ने इन वाक़यात का ज़िक्र अपने डायरीज़ ऑफ जस्टिस इब्राहिम में किया है। उन्होंने एक मीटिंग की अयूब खान साहब के साथ और अयूब खान साहब से कहा कि इस किस्म का प्रोपेगेंडा ईस्ट पाकिस्तान में शुरू है और इसका सदेबाब करना चाहिए। और वो लोग मशरक़ी पाकिस्तान के ये कह रहे हैं कि क्योंकि मगरबी पाकिस्तान और मशरक़ी पाकिस्तान में एक बहुत बड़ा फ़ासला है, तो इसलिए इन दो सूबों की अपनी अपनी मईशत होनी चाहिए और इनके अपने वसाइल जो हैं इन पर ही इस्तेमाल करने चाहिए और फेडरल गवर्नमेंट के पास सिर्फ ख़जाना, दिफा और वजारत ख़ारजा हो, बाकी चीज़ें जो हैं वो सूबों के पास रहें। और अगर हो सके तो ईस्ट पाकिस्तान में एक पैरामिलिट्री फोर्स भी बनाई जाए जिसमें सिर्फ बंगाली लोगों को उसमें शामिल किया जाए। इस पर अयूब खान साहब ने कहा कि तो फिर उनसे कहो कि वो कन्फेडरेशन क्यों नहीं बना लेते। इसका मतलब ये हुआ कि उनसे ये कहो कि वो अपना अलहदा मुल्क बना लें, कन्फेडरेशन बना लें। अब ये जो बात है जो अयूब खान साहब ने कही, इस पे जो ईस्ट पाकिस्तान के जो अलहदगी पसंद लोग थे उन्होंने ये प्रोपेगेंडा किया कि मगरबी पाकिस्तान हमसे जान छुड़ाना चाहता है या फेडरल गवर्नमेंट जो है हमसे जान छुड़ाना चाहती है। कुछ अरसे के बाद जो जस्टिस इब्राहिम थे उन्होंने वजारत कानून से इस्तीफ़ा दे दिया। उन्होंने इस्तीफ़ा जब दिया, उन्होंने जब सोहरवर्दी साहब को गिरफ़्तार किया गया कराची से, तो उन्होंने अयूब खान साहब से कहा कि आपने बहुत बड़ी ब्लंडर की है, ये एक बहुत बड़े लीडर हैं और ये ईस्ट पाकिस्तान के लोगों को संभाल सकते हैं और इनको आप गिरफ़्तार ना करते तो अच्छा था। तो अयूब खान साहब ने उनको जवाब दिया कि अगर मैं सोहरवर्दी साहब को ढाका से गिरफ़्तार करवाता तो हो सकता है कोई अपराइजिंग होती, लेकिन चूंकि मैंने इसको कराची से गिरफ़्तार करवाया है तो कोई अपराइजिंग नहीं है और कोई मसला नहीं है, कोई इतना बड़ा मसला नहीं है। उसके बाद जस्टिस इब्राहिम ने अपनी वजारत से रिज़ाइन कर दिया और जब अयूब खान साहब राजशाही यूनिवर्सिटी में कुछ अरसे के बाद डॉक्टरेट की डिग्री लेने गए तो वहाँ पे राजशाही यूनिवर्सिटी में स्टूडेंट्स ने ईस्ट पाकिस्तान बांग्लादेश के हक़ में नारे लगाए और अयूब खान के ख़िलाफ़ भी नारे लगाए। जस्टिस इब्राहिम के बाद वज़ीर कानून बनते हैं जस्टिस मुनीर। ये वही जस्टिस मुनीर हैं नज़रिया ज़रूरत के बानी। तो इनको को ब्रीफ करके हुकूमत पाकिस्तान ईस्ट पाकिस्तान भेजती है। जब ये ईस्ट पाकिस्तान जाते हैं तो वहाँ पे बैठे हुए एक लीडर हैं रमीज़ुद्दीन, उनके साथ ये बातचीत कर रहे हैं, कुछ इस किस्म की बातें चलती हैं।
تو رمیز الدین ان سے یہ کہتے ہیں کہ آپ کی باتوں سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ آپ ہم سے چھٹکارا حاصل کرنا چاہتے ہیں، یعنی مشرقی پاکستان سے چھٹکارا حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ تو جسٹس منیر نے کہا کہ مجھے بھی یہی لگتا ہے، اور یہ ذکر جو ہے یہ جسٹس منیر کی کتاب جناح سے زیاد تک میں اس کا ذکر ہے۔ تو رمیز الدین کہتے ہیں کہ جناب عالی، ہم اکثریت میں ہیں، آپ اقلیت میں ہیں، ہماری آبادی زیادہ ہے، اقلیتیں اکثریتوں سے علیحدہ ہوتی ہیں، اکثریتیں اقلیتوں سے علیحدہ نہیں ہوتی، ہم علیحدہ نہیں ہو سکتے، آپ نے علیحدہ ہونا ہے تو ہو جائے۔ لیکن ایوب خان صاحب کی جو حکومت تھی اس میں آپ اس چیز کو سیریس نہیں لے رہے تھے کہ ایسٹ پاکستان میں کیا لابا پک رہا ہے۔ 1963 میں یہ 1963 میں سہروردی صاحب جو ہے، یہ تاریخ ہے سہروردی صاحب کے 5 دسمبر 1963 کو سہروردی صاحب کا انتقال ہو جاتا ہے، اور پھر شیخ مجیب الرحمان صاحب پارٹی کی باغ دور سنبھال لیتے ہیں۔ 1965 میں جو الیکشن ہوتا ہے مادر ملت کا اور ایوب خان صاحب کا، اس میں ایسٹ پاکستان میں جو دھاندلی اور جس قسم کی وہ دھاندلی سے زیادہ کچھ کیا گیا، اس میں ایسٹ پاکستان کے لوگوں میں اور بددلی پھیلی۔ پھر سہروردی صاحب انتقال کر گئے اور شیخ مجیب الرحمان صاحب جو ہے انہوں نے باغ دوڑ سنبھال لی۔ ایک دفعہ ایوب خان صاحب ڈھاکہ جاتے ہیں، اور ڈھاکہ میں پھر منم خان اور لیڈر بیٹھے ہیں، پھر بات چیت چھڑتی ہے اور ان کو کہا جاتا ہے کہ مشرقی پاکستان میں احساس محرومی پھیل رہا ہے، آپ اس کا کچھ سدباب کریں۔ تو ایوب خان صاحب یہ فرماتے ہیں، اور یہ بات شہاب نامہ میں لکھی ہے۔ ایوب خان فرماتے ہیں، اگر آپ نے مغربی پاکستان سے علیحدہ ہونے کا عزم کر رکھا ہے تو باہمی زور آزمائی، الزام تراشی اور سر پھٹول کی ضرورت نہیں۔ ہم سب کو بھائیوں کی طرح ایک میز کے گرد بیٹھ کر خوش اسلوبی اور خیر سگالی سے الگ ہونے کا فیصلہ کر لینا چاہیے۔ یہ شہاب نامہ میں صفحہ 851 پہ یہ درج ہے۔ یہ پاکستان کے صدر کہہ رہے ہیں، یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ نے علیحدہ ہونا ہے تو آئیں ٹیبل پہ بیٹھتے ہیں، علیحدہ ہو جاتے ہیں۔ تو اس وقت جب انہوں نے یہ فرمایا تو سناٹا چھا گیا، بالکل سناٹا چھایا، اور تھوڑی دیر کے بعد منم خان نے کہا، نو نو وی ڈو ناٹ ایون ڈریم آف اٹ۔ ہم آپ کی حکومت کے خلاف تو ہو سکتے ہیں مشرقی پاکستانی، لیکن پاکستان سے علیحدگی کا نہیں سوچ سکتے۔ لیکن اس وقت شیخ مجیب الرحمان صاحب جو ہیں وہ عوامی لیگ کے لیڈر بن چکے تھے، اور 1966 میں انہوں نے 6 نکات کی داغ بیل ڈالی اور 6 نکات مارکیٹ میں آ گئے۔ 6 نکات میں یہ تھا کہ دونوں صوبوں کی اپنی اپنی معیشت ہوگی، اپنی اپنی کرنسی بھی ہو سکتی ہے، اپنی اپنی پیراملٹری فورس بھی ہو سکتی ہے۔ تو یہ 6 نکات میں شامل تھا۔ 1968 میں شیخ مجیب الرحمان کو گرفتار کر لیا گیا اگرتلہ سازش کیس میں۔ پھر ایوب خان خلاف جو ایجیٹیشن تھی وہ چلتی رہی۔ 1969 میں جو ہے شیخ مجیب الرحمان کو بھی رہا کر دیا گیا، اور ڈیموکریٹک
ایکشن کمیٹی اس کو بلایا گیا، ایوب خان صاحب نے بلایا، اور انہوں نے کہا کہ وہ آئندہ الیکشن میں حصہ نہیں لیں گے، اور جو سن 70 میں ہوگا، اور پارلیمانی نظام حکومت کا الیکشن کرایا جائے گا۔ اس سے پہلے یہ سب لیڈر جو تھے، شیخ مجیب الرحمان سمیت پاکستان کے سارے سیاسی لیڈر جو تھے ایوب خان کے ساتھ گول میز کانفرنس میں بیٹھے، لیکن ذوالفقار علی بھٹو نے اس سے پہلے، یہ مارچ میں یہ ہوئی، اور فروری میں ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے ملک غلام مصطفیٰ کھر صاحب کے ساتھ مل کر ایک بھوک ہڑتال شروع کر دی، اس لیے وہ اس ڈیموکریٹک ایکشن کمیٹی کے جو فرنٹ تھا اس کی میٹنگ میں نہیں تھے۔ لیکن اس وقت جرنیلوں کا کچھ پلان اور تھا۔ ایوب خان نے 10 مارچ کو یہ کانفرنس بلائی، اس میں بات چیت کی، یہ 10 سے 12 مارچ تک یہ چلتی رہی۔ اس کے بعد 24 مارچ کو ایوب خان صاحب سے یحییٰ خان نے ریزگنیشن لے لیا۔ لوگ کہتے ہیں ایوب خان صاحب نے خود دیا، نہیں، یہ ایوب خان صاحب سے زبردستی ریزگنیشن لیا گیا، اور 25 مارچ کو یحییٰ خان صاحب نے پاکستان میں مارشل لا لگا دیا، کانسٹیٹیوشن کو ایبروگیٹ کر دیا۔ جو ایوب خان کا جو آئین تھا اس میں کہا گیا تھا کہ اگر صدر پاکستان کسی وجہ سے اپنی ذمہ داریاں پوری نہ کر سکے یا ریزائن کرے تو وہ اسپیکر یا چیف جسٹس آف پاکستان کو اپنا ریزگنیشن دے جائے گا یا اسپیکر کو دے جائے گا، لیکن وہ کانسٹیٹیوشن ختم کر دیا گیا اور یحییٰ خان صاحب برسر اقتدار آ گئے۔ اب آتے ہیں اگرتلہ سازش کیس کے تحت۔ اگرتلہ سازش کیس کیا تھا؟ کہا جاتا ہے کہ شیخ مجیب الرحمان نے ہندوستان سے مدد مانگی تھی۔ بعض لوگ یہ کہتے ہیں نہیں، وہ تو پاکستان کا حامی تھا۔ دیکھیں، سن 66 کے بعد جو 6 نکات آتے ہیں وہ شیخ مجیب الرحمان صاحب کے، ان کا تصور آپ دیکھ لیں، علیحدہ کرنسی، علیحدہ فوج، علیحدہ معیشت، 2 صوبوں کی۔ 22 فروری 2011 کو یہ جو اگرتلہ سازش کیس میں جو لوگ جو ملوث تھے اور وہ جو پکڑے گئے ہیں وہ 35 لوگ تھے۔ 35 لوگوں میں 3 سول سرونٹس تھے اور 32 سیاستدان تھے۔ ان سیاستدانوں میں ایک شخص شوکت علی کا نام بھی تھا، جس کا نام شوکت علی تھا۔ شوکت علی نے 22 فروری 2011 کو بنگلہ دیش کی پارلیمنٹ میں یہ کہا کہ اگرتلہ سازش کیس کوئی جھوٹ نہیں تھا، یہ ایک حقیقت تھی۔ شیخ مجیب الرحمان، ایک نیوی سٹیورڈ، اور محمد علی رضا، یہ 3 لوگ جو ہے اگرتلہ گئے تھے۔ اگرتلہ جو ہے ہندوستان کی اسٹیٹ ہے، تری پورہ اس میں واقع ہے، اور انہوں نے ہندوستان کی حکومت سے پاکستان سے علیحدگی کے لیے مدد مانگی تھی۔ یہ میں نہیں کہہ رہا۔ اور جو لوگ سینہ گزٹ کی بات کرتے ہیں نا اور کسی پہ الزام لگا دیتے ہیں کہ نہیں جی وہ پاکستان علیحدہ وہ پاکستان توڑنا نہیں چاہتا تھا، وہ نہیں، اور پھر بعض لوگ یہ الزام لگا دیتے ہیں کہ جناب اگر وہ تھا تو چھوڑا کیوں گیا، بنگلہ دیش کو تسلیم کیوں کیا گیا؟ تو میرے بھائیوں، بنگلہ دیش اس لیے تسلیم نہیں کیا گیا کہ بڑا شوق تھا،
पाकिस्तान की फ़ौज को जंगी जराइम की जो अदालतें हैं उनसे बचाने के लिए एक ही तरीका था। जो कुछ ईस्ट पाकिस्तान में हुआ था, हिंदुस्तान और बांग्लादेश की हुकूमतें आपको बैनुल अक़वामी अदालतों में घसीटना चाहती थी। ठीक है, इल्ज़ाम लगाना आप काम है लोगों का, लगा देते हैं इल्ज़ाम। फिर उसके बाद क्या हुआ? भुट्टो साहब की गलती ये थी कि भुट्टो साहब जब 1967 में पार्टी बनती है, वो मगरबी पाकिस्तान में पार्टी को फ़ाल करते हैं। जब वो ईस्ट पाकिस्तान जाने का सोचते हैं कि ईस्ट पाकिस्तान में पार्टी जो है उनकी बनाई जाए, तो उस वक्त मौलाना अब्दुल हमीद भाषानी, जो उनकी भी एक अवामी लीग थी, और वो सोशलिस्ट मौलाना जिनको कहा जाता था, वो पाकिस्तान में मगरबी पाकिस्तान तशरीफ लाते हैं और नारा लग गया, भुट्टो भाषानी भाई भाई। ये याद होगा दोस्तों को, उस वक्त के लोगों को। भाषानी साहब ने भुट्टो साहब को ये एतमाद दिया कि आप चूंकि मगरबी पाकिस्तान में आप बिजी हैं, तो चूंकि हमारा मंशूर एक है, मुझे वहाँ पे काम करने दें, मैं वहाँ से काम करूँगा, आप यहाँ पे काम करें, और इंशाअल्लाह अगर इलेक्शन होता है तो इलेक्शन के बाद हम मुश्तरका तौर पे एक हिकमत अमली बना लेंगे। लेकिन इलेक्शन से कुछ दिन कबल हम अब्दुल हमीद भाषानी साहब जो हैं, वो अपने आप को इलेक्शन से अलहदा कर लेते हैं। अब अवामी लीग, जिसने लोगों को इतना मोबिलाइज कर दिया था अलहदगी के लिए, इलेक्शन होता है, वो 160 सीटें लेकर सब पाकिस्तान की सबसे बड़ी पार्टी बन जाती है। अब मसला ये है कि अब बातचीत क्या होती है। अब इस बात में मुस्तफ़ा खर साहब जो हैं वो हर मीटिंग में शामिल हैं। अब लोग कहते हैं जी वो शेख मुजीबुर रहमान को हुकूमत नहीं दी गई, अगर वो हुकूमत दे देते तो ये। अब मुझे ये बताएं कि जब 6 नुकात बनते हैं, वो 2 सूबों के मुतल्लिक बनते हैं, एक मगरबी पाकिस्तान, एक मशरकी पाकिस्तान, 2 अलग मईशतें। अब जो है, अब सूबाई, अब मगरबी पाकिस्तान के 4 सूबे हैं, 1 यूनिट टूट चुका है, ईस्ट पाकिस्तान 1 सूबा है। अगर इतनी 2/3 मेजॉरिटी के साथ मुजीबुर रहमान जो है वो उस इलेक्शन जीता है, और कुछ अलहदगी पसंद मगरबी पाकिस्तान में, जिनका नाम मैं नहीं ले सकता, बलूचिस्तान में भी अलहदगी की तहरीक चल रही है, खैबर पख्तूनख्वा उस वक्त सूबा सरहद, उसमें भी अलहदगी की तहरीक चल रही है, वो भी उनका साथ देने के लिए तैयार हैं। तो भुट्टो साहब जो उनके साथ शेख मुजीबुर रहमान साहब के साथ बात कर रहे हैं, वो ये बात कर रहे हैं कि जनाब ये करेंसी की बात छोड़ें, ये फौज की बात छोड़ें, आप मईशत रखें, हम भी चाहते हैं कि सूबाई खुद मुख्तारी हो। ये आप खर साहब से पूछ सकते हैं, खर साहब माशाअल्लाह हयात हैं, उनसे बात हो सकती है। आप जो हैं ये काम ना करें। अगर ये काम आप करते हैं तो सूबा एक है मशरकी पाकिस्तान, मगरबी पाकिस्तान के एरिया में 4 सूबे हैं, कोई मसला नहीं आप कितने बड़े हैं। जब आप अलहदा करेंसी की बात करेंगे, अलहदा फौज की बात करेंगे, तो सूबा सिंध भी करेगा, सूबा सरहद भी करेगा, पंजाब भी करेगा, बलूचिस्तान भी करेगा। तो ये मसला ये नहीं है कि आप कितने बड़े हैं। आप इन चीज़ों को छोड़ें और पाकिस्तान को एक रहने दें, ये कन्फेडरेशन ना बनाएं। तो मेरे साथियों, ये थी बात कि आपने शेख मुजीबुर रहमान जो है उनको हुकूमत देना चाहते थे, क्यों नहीं, उनकी बड़ी अक्सरियत थी, लेकिन जिस एजेंडे पर वो पाकिस्तान पे हुकूमत करना चाहते थे और पाकिस्तान को तोड़ना चाहते थे, माशाअल्लाह आज भी पाकिस्तान ठीक है, ईस्ट पाकिस्तान हमसे अलहदा हो गया, लेकिन मगरबी पाकिस्तान एक है।
اور انشاءاللہ ایک ہی رہے گا۔ تو یہ جو سینہ گزٹ جو چھپتے رہتے ہیں، بنتے رہتے ہیں، کبھی بھٹو صاحب پہ الزام لگا دیا جاتا ہے کہ بھٹو صاحب نے پاکستان توڑا، یہ بات نہیں ہے۔ پاکستان آپ شہاب نامہ بھی پڑھیں، جسٹس ابراہیم کی ڈائری بھی پڑھیں۔ جب ایک صدر پاکستان کا یہ کہتا ہے، علیحدگی کی باتیں کرتا ہے کہ آپ علیحدہ ہو جائیں، آپ اب کنفیڈریشن بنا لیں، تو پھر ان لوگوں کو ہمت بڑھتی ہے، ان لوگوں کی جو اس چیز کو کرنا چاہتے ہیں۔ اور اسی وجہ سے شیخ مجیب الرحمن کی ہمت بڑھی کہ یہ تو ہم سے علیحدگی چاہتے ہیں، اور وہاں پہ جو ایجوکیشن سسٹم ایسٹ پاکستان میں تھا وہ بھارت نواز لوگوں کے پاس تھا۔ انہوں نے اس پروپیگنڈے کو ہوا دی اور لوگوں میں اس چیز کو مشہور کیا، اور اس طریقے سے پاکستان دو حصوں میں تقسیم ہو گیا۔ فیصلہ آپ کا ہے کہ میں نے جو کچھ کہا اس پہ کتنی حقیقت ہے۔ میں نے یہ بات کسی لگی لپٹی کے بغیر کہی ہے۔ آپ سب کا، دوستوں کا بہت شکریہ۔ میرے ویڈیو کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، کومنٹس دیں۔ انشاءاللہ تعالی آپ سے ہر ہفتے ملاقات رہے گی۔ بہت شکریہ۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کو سلامت اور دائم و قائم رکھے۔ آپ کی محبتوں اور دعاؤں کے ساتھ لیاقت نواز ملک اجازت چاہتا ہے۔ پاکستان زندہ باد۔